तुम तो ऐसे घबरा रही हो जैसे पहली सुहागरात है तुम्हारी। मेरे सामने इस एक्टिंग का क्या मकसद है शिजा? पुरतइश फूलों से सजे बेडरूम की खामोशी हैदर शाह की गर्जदार और तंजिया आवाज से पाश पाश हो गई। उसके चेहरे पर गुस्से, हैरत और शदीद उलझन के मिले जुले जज्बात थे, जिन्होंने उसकी शख्सियत को सख्ती से मजीद गहरा कर दिया था। शिजा, जो सुर्ख अरूसी लिबास में मलबूस बेड के कोने में बैठी थी, खौफ और घबराहट से बुरी तरह से कांप रही थी। उसकी झुकी हुई पलकें और कपकपाते हुए होंठ उसके अंदर के तूफान का पता दे रहे थे। हैदर ने आगे बढ़कर उसका नाजुक बाजू अपनी मजबूत गिरफ्त में दबोच लिया। उसका दबाव इतना शदीद था कि शीजा के मुंह से एक दबी हुई सिसकारी निकल गई। हैदर ने उसे अपनी तरफ खींचा और उसके चेहरे के करीब होकर चिल्लाया, एक बच्चे की माँ होने के बाद भी तुम कवारी लड़कियों जैसी हरकतें क्यों कर रही हो? मुझे सच बताओ। लेकिन शिजा कुछ ना बोली और गुस्से में हैदर से उसे अपनी तरफ खींचा और पूरी रात उस पर अपनी शिद्दतें लुटाने के बाद जब हैदर को इस बात का एहसास हुआ कि वो तो कवारी है, वो तो जैसे दंग रह गया। गुस्से में उससे पूछने लगा कि भला ये कैसे मुमकिन है कि तुम एक बच्चे की माँ हो और फिर भी कवारी हो? मैं तुम्हारी पाक दामनी से वाकिफ हो चुका हूँ शिजा। सच सच बताओ कि ये क्या चक्कर चला रही हो तुम? शिजा ने तड़प कर अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की, मगर हैदर की गिरफ्त मजबूत थी। उसकी आंखों से आंसू बहकर उसके सुर्ख गालों पर बहने लगे। छोड़िए मुझे हैदर साहब, मुझे दर्द हो रहा है, प्लीज। शिजा ने धीमी और लड़ती आवाज में इल्तिजा की। दर्द? हैदर ने एक सफाकाना कहका लगाया। दर्द तो अब शुरू होगा शिजा। मुझे बेवकूफ समझ रखा है तुमने। सच उगलना ही पड़ेगा तुम्हें। और ये किसका बच्चा लेकर फिर रही हो तुम? वही बच्चा ना जिसकी खातिर तुमने मेरे ऑफिस में आई, दिन रात नौकरी के लिए मिन्नतें की, मुझसे जॉब मांगी और फिर मेरी माँ की बीमारी का फायदा उठाकर इस शादी के लिए इतनी जल्दी तैयार हो गई। बोलो, खामोश क्यों हो? हैदर का गुस्सा अब सातवें आसमान पर था। वो शीजा को एक ऐसी लड़की समझता था जो शादी से पहले ही किसी गलत रास्ते से चलकर एक बच्चे की माँ बन चुकी है। इसलिए उसने शीजा को हकारत की नजर से देखा और एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की ऑफर की थी। लेकिन अब सच्चाई इसके सामने बिल्कुल वाजिया थी। शीजा पाक दामन थी, वो कवारी थी। ये इंकशाफ हैदर के लिए किसी बड़े धमाके से कम नहीं था। मैंने पूछा कि किसका बच्चा है वो? अगर तुम कवारी हो तो वो बच्चा तुम्हारा कैसे हुआ? तुमने पूरी दुनिया में खुद को एक बिन ब्याही माँ के तौर पर क्यों पेश किया? हैदर शाह को धोखा देना इतना आसान समझ लिया क्या तुमने? हैदर ने उसे झंझोड़ते हुए दोबारा सवाल किया। शीजा ने अपनी बंद आंखें खोली। उसकी आंखों में आंसुओं का सैलाब था कि जैसे उसने हैदर की शक और तंज से भरी नजरों में झांका, उसके अंदर का खौफ अचानक गायब हो गया। जैन का चेहरा शिजा की आंखों के सामने घूम गया। उस बच्चे की खातिर उसने जमाने भर के ताने सहे थे, अपनी इज्जत दांव पे लगाई थी, और आज हैदर शाह के सामने भी वो झुकने वाली नहीं थी। उसने अपनी गर्दन सीधी की और हैदर की आंखों में आंखें डालकर देखा। उसके लहजे में खौफ की जगह बिला का फख्र और खुददारी थी, जिसने हैदर के चंदमों के लिए उसे सहने पर मजबूर कर दिया। प्लीज हैदर साहब, मैं आपको नहीं बता सकती, ये मेरा जाती मामला है। शीजा ने इंतहाई ठोस और सर्द लहजे में कहा। जाती मामला? हैदर चिल्लाया। तुम मेरी बीवी हो। अब तुम्हारा हर सच, हर झूठ मुझसे जुड़ा है। तुम मुझे बताए बगैर इस घर से एक कदम आगे नहीं बढ़ सकती। बीवी? शीजा के होंठों पर एक तलख और बेबस मुस्कुराहट उभरी। आप बोल रहे हैं हैदर साहब, ये सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है। आपने मुझसे शादी की अपनी बीमार माँ की ख्वाहिश पूरी करने के लिए की थी, और मैंने शादी एक बच्चे के मुस्तकबिल के लिए की थी। हमारे दरमियान इससे ज्यादा कोई रिश्ता नहीं है। रिश्ता नहीं है? हैदर ने शीजा का चेहरा अपनी उंगलियों की गिरफ्त में लेते हुए कहा। पूरी रात जो कुछ हमारे दरमियान हुआ वो कोई रिश्ता नहीं था। तुम मेरी हो शीजा, और मैं अपना हक वसूल करना अच्छी तरह से जानता हूँ। लेकिन मुझे वो सच चाहिए जो तुम छुपा रही हो। शीजा ने गहरा सांस लिया। उसके आंसू अब थम चुके थे और उसकी जगह एक मजबूती ने ले ली थी। उसने हैदर का हाथ अपने चेहरे से झटका और पीछे हटकर खड़ी हो गई। उसका सुर्ख अरूसी जोड़ा उसके गिर्द फैल गया। अगर आपको लगता है कि मैं आपको धोखा दे रही हूँ या मैं इस घर के लायक नहीं हूँ, तो आपके पास एक बहुत आसान रास्ता मौजूद है। शीजा ने हैदर की आंखों में देखते हुए सुकून से कहा। आप चाहें तो मुझे अभी इसी वक्त तलाक दे दे। क्या? हैदर के कानों में जैसे कोई बम फटा। वो अपनी जगह से बिल्कुल साकित खड़ा था। तलाक? तुम होश में तो हो? मैं बिल्कुल होश में हूँ हैदर साहब।
شیزا نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے جواب دیا، میں نے آپ سے کوئی دولت نہیں مانگی، نہ ہی میں آپ کے نام کی محتاج ہوں۔ میں صرف اپنے بچے کے تحفظ کے لیے جاب اور یہ شادی قبول کی ہے، لیکن اگر میری خودداری پر بات آئے گی، اگر آپ میرے کردار پر یوں ہی طنز کرتے رہیں گے تو میں ایک پل بھی اس چھت کے نیچے نہیں رہوں گی۔ آپ مجھے طلاق دے دیں، میں اپنی زندگی اور اپنے بچے کو خود ہی سنبھال لوں گی۔ حیدر دھنگ رہ گیا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سیکنڈوں میں تبدیل ہوئے۔ غصے کی جگہ شدید حیرت اور جھٹکے نے لے لی تھی۔ وہ حیدر شاہ تھا جس کے ایک اشارے پر لوگ اپنی زندگیاں بدل لیتے تھے، جس کی دولت اور طاقت کے سامنے اچھے اچھے جھک جاتے تھے۔ مشیزہ کو ایک مجبور، لاچار اور بے رحم و کرم پر رہنے والی لڑکی سمجھ رہا تھا جو اس کے ایک غصے سے کانپ اٹھتی ہے، لیکن یہاں تو بازی ہی الٹ گئی تھی۔ ایک ایسی لڑکی جس کے پاس نہ گھر تھا نہ سہارا، وہ اتنی آسانی سے اور اتنی بے باکی سے اس کے منہ سے طلاق کا مطالبہ کر رہی تھی۔ حیدر شاہ کے چہرے کے تاثرات یکدم بدل گئے اور وہ حیرت سے شیزا کے چہرے کو دیکھتا رہ گئے۔ آئزہ بھی خدا کے لیے اپنی حالت تو دیکھیں، اب کب تک اس بے وفا شخص کی یاد میں خود کو یوں گھلاتی رہیں گی؟ شیزا نے گداس بستر پر بے دم لیٹی اپنی بڑی بہن آئزہ کے تپتے ہوئے ماتھے پر گیلی پٹی رکھتے برائی آواز میں کہا۔ کمرے کی خستہ حال دیواریں، اکھڑا ہوا پلستر اور پرانے پنکھے کی چوں چوں کرتی آواز اور غربت زدہ ماحول کو مزید بوجھل بنا رہی تھی۔ برابر میں پچھلے چند منٹوں سے ایک نوزائیدہ بچہ مسلسل رو رہا تھا، جس کی معصوم آواز اس چھوٹے سے مکان کے طریق در و دیوار میں ایک امید بن کر گونج رہی تھی۔ شیزا نے جھک کر ننھے زین کو اپنی گود میں اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور پیار سے تھپتھپانے لگی۔ بچہ شیزا کے لمس سے آشنا ہو کر رونا آہستہ آہستہ دھیمی آواز میں بدل گیا۔ آئزہ نے بمشکل اپنی بے رونق اور دنسی ہوئی آنکھیں کھولی۔ اس کے ہونٹ کپ کپائے۔ وہ بے وفا نہیں ہے شیزا، وہ لوٹ آئے گا۔ زرار نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، وہ اپنے گھر والوں کو منا کر بہت جلد اپنے ساتھ لے جائے گا۔ کون سا وعدہ آپی؟ شیزا کی آنکھوں میں آنسو ٹوٹ کر زین کے ململ کے کرتے پر گرے۔ کون سے گھر والے؟ جس انسان نے آپ سے چوری چھپے نکاح کیا، آپ کو ایک عالیشان فلیٹ میں رکھا اور جیسے اس پر ذمہ داری ہوئی وہ بنا کچھ کہے سارے رابطے ختم کر کے غائب ہو گیا۔ اگر وہ سچا ہوتا تو اس فلیٹ کا مالک آپ کو یوں سامان سمیت سڑک پر نہ پھینکتا۔ ماضی کی وہ تلخ یادیں دونوں بہنوں کے ذہنوں میں ایک ڈراؤنے خواب کی طرح تازہ ہو گئی۔ زرار آئزہ کی زندگی میں ایک روشن خواب بن کر آیا تھا جس نے محبت کے دعوے کیے اور پھر خاموشی سے کورٹ میرج کر کے شہر کے ایک پوش علاقے کے فلیٹ میں شفٹ کر دیا۔ آئزہ اس کی محبت میں ایسے گرفتار ہوئی کہ اپنی چھوٹی بہن اور بوڑھے باپ پہ بلا بیٹھی، مگر پھر اچانک ایک دن زرار گیا تو واپس نہ لوٹا۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدل گئے۔ فلیٹ کا کرایہ جب واجب الادہ ہو گیا تو زرار کا فون نمبر مستقل طور پر ملنے لگا اور آئزہ جو اس وقت حاملہ تھی بے یار و مددگار رہ گئی۔ جب فلیٹ کے مالک نے کرایہ نہ ملنے پر اسے وہاں سے نکال دیا تو آئزہ رات کے اندھیرے میں مجبوراً اپنی اس میکے واپس لوٹ آئی جہاں اس کا بوڑھا باپ وقار صاحب اور چھوٹی بہن شیزا رہتے تھے۔ جب آپ اس گھر میں حالت میں گھر آئی تھی تو ابا کی آنکھوں کے وہ آنسو میں آج تک نہیں بھولی۔ شیزا نے زین کو بستر پر لٹاتے آئزہ کو ہاتھ تھاما۔ ہم غریب ضرور ہیں آپ ہی، لیکن ابا نے کبھی ہماری تربیت پر آنچ نہیں آنے دی۔ زرار نے صرف آپ کو دھوکہ نہیں دیا، اس نے ہمارے پورے خاندان کی عزت مٹی میں ملا دی۔ نہیں شیزا، سے مت کہو، میری روح کانپتی ہے، آئزہ نے کھانستے ہوئے نکاہت سے کہا۔ زرار نے مجھے صرف اس فلیٹ میں رکھتے ہمیشہ عزت دی۔ وہ جب بھی مجھ سے ملنے آتا اس کی آنکھوں میں میرے لیے سچی محبت ہوتی تھی۔ مجھے لگتا ہے وہ کسی بہت بڑی مصیبت میں ہے، ورنہ وہ مجھے اور اس معصوم بچے کو کبھی یوں تڑپتا ہوا نہ چھوڑتا۔ مصیبت؟ شیزا نے تپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ امیر زادوں کے لیے سب ایک کھیل ہوتا ہے آپی۔ ابا کی بیماری کے بعد جب ہمارے اوپر حالات تنگ ہوئے تو میں نے ہمت نہیں ہاری، لیکن آپ کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی۔ آپ کا جسم جیسے جواب دے گیا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو اچھے علاج اور ذہنی سکون کی ضرورت ہے، مگر ہمارے پاس تو 2 وقت کی روٹی کے پیسے بھی مشکل سے ہوتے ہیں۔ اس لمحے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور وقار صاحب اپنی لاٹھی کے سہارے گھسیٹتے ہوئے اندر آیا۔ ان کا آدھا فالج زدہ وجود کمزور ہو چکا تھا اور چہرے پر عمر بھر کی محرومیاں لکھی ہوئی تھی۔ شیزا بیٹی، زین کیوں رو رہا ہے؟ کیا آئزہ کی طبیعت پھر زیادہ خراب ہے؟ انہوں نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ شیزا نے فوراً اپنے آنسو پونچھے اور ابا کے قریب جا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ نہیں ابا،
زین تو بس ایسے ہی رو رہا ہے اور آپ ہی بھی اب بہتر ہیں. آپ کیوں اٹھے؟ آپ کو ڈاکٹر نے آرام کرنے کا کہا تھا نا. وقار صاحب نے بستر پر لیٹی عائزہ کو دیکھا جس کی آنکھیں پھر سے بند ہو چکی تھی اور وہ تیز بخار کی وجہ سے ذہنی کیفیت میں سسک رہی تھی. انہوں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری. میری معصوم بچی کو کسی کی نظر لگ گئی ہے. کاش میں اس لائق ہوتا کہ اس کا علاج کسی بڑے ہسپتال سے کروا سکتا. شیزا، محلے والے بھی اب طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. پوچھتے ہیں کہ عائزہ کا شوہر کہاں ہے، بچہ کس کا ہے. میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا بیٹی. میں شرمندگی سے سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا. ابا، شیزا نے مضبوطی سے اپنے والد کے شانے کو چھوا. آپ کسی کو کیوں جواب دیں گے؟ کوئی دنیا کا کام ہے باتیں بنانا. میں زندہ ہوں نا. میں اپنی بہن اور اپنے بھانجے کے لیے کچھ بھی کروں گی. مجھے دنیا کے سامنے میں کہوں گی کہ میرا بچہ ہے. میں کسی کی پرواہ نہیں کروں گی، بس خود کو سنبھالنے. وقار صاحب بیٹی کی اس قربانی پر تڑپ اٹھے مگر اپنی بے بسی کے باعث خاموشی سے واپس اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے. شیزا نے ایک بار پھر عائزہ کے پاس بیٹھ کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اپنا موبائل فون اٹھایا. اس کی انگلیاں کانپ رہی تھی مگر اس کے دل میں غصے اور انتقام کی ایک آگ بڑک رہی تھی. اسے وہ نمبر ڈال کیا جو اسے زبانی یاد ہو چکا تھا، زرار کا نمبر. موبائل کو کان سے لگاتے وہی جانی پہچانی سرد اور بے روح مشینی آواز گونجی. آپ کا مطلوبہ نمبر اس وقت بند ہے، برائے مہربانی کچھ دیر بعد کوشش کریں. شیزا نے غصے سے فون بیڈ پر پٹک دیا. بند؟ ہمیشہ کی طرح بند. زرار، تم جہاں کہیں بھی ہو، عائزہ آپی کی اس حالت کے ذمہ دار صرف تم نے ایک ہنستی کھیلتی لڑکی کو جیتی جاگتی لاش بنا دیا. اس نے مڑ کر سوتے اس معصوم زین کو دیکھا. اس کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اور معصوم چہرہ دیکھ کر شیزا کا دل پگھل گیا. اس محلے میں، اس سماج میں ایک بن بیاہی ماں کے طور پر جینا کسی جہنم سے کم نہیں ہوتا. لیکن شیزا نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ زین پر دنیا کی غلط باتیں برداشت نہیں کرے گی. وہ خود دنیا کے سامنے اس بچے کی ماں بنے گی، چاہے اس کے بدلے اسے اپنی زندگی کی ہر خوشی، یہاں تک کہ اپنی عزت اور مستقبل بھی داؤ پر کیوں نہ لگانا پڑے. میں تمہیں تمہارا حق دلاؤں گی زین. شیزا نے بچے کے ماتھے پر پیار کیا، عزم سے کہا. اس انسان کو ڈھونڈ نکالوں گی جس نے تمہاری ماں کی زندگی برباد کی. اسے ہمارے ایک ایک آنسو کا حساب دینا ہوگا. شیزا کے انداز میں ایک عزم تھا. وہ سوچتی نگاہوں سے زین کی طرف دیکھتی رہی جو پرسکون انداز میں سو رہا تھا. یہ لو شیزا، یہ کل کی فائلز ہیں، انہیں ریٹائپ کرو. اور ہاں، ذرا تمیز سے کام کرنا. یہ شاہ انڈسٹری کا ہیڈ آفس ہے، تمہارا وہ پسماندہ محلہ نہیں جہاں تم بنا نکاح کے بچے پیدا کر کے گھومتی پھرتی ہو. سائرہ نے فائلوں کا بھاری پلندہ شیزا کی میز پر پٹکتے ہوئے انتہائی زہریلے لہجے میں کہا. اس کے چہرے پر موجود حقارت شیزا کے دل کو چھید رہی تھی. شیزا نے چونک کر سر اٹھایا. اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی لیکن اس نے اپنی مٹھیاں بیچ کر خود پر قابو پایا. اسپتال کے آئی سی یو میں زندگی اور موت کی جنگ لڑتی عائزہ آپی اور ننھے زین کا معصوم چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے گم گیا تھا. اسے اس نوکری کی شدید ضرورت تھی. سائرہ صاحبہ، میں یہاں کام کرنے آتی ہوں، آپ کے تن سننے نہیں. شیزا نے دھیمی مگر مضبوط آواز میں کہا. میری ذاتی زندگی سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. ذاتی زندگی؟ سائرہ نے ایک طنزیہ کہکا لگایا جس سے آفس کے دوسرے ملازمین بھی متوجہ ہو گئے. جب گناہ سرعام کیا جائے شیزا تو وہ ذاتی نہیں رہتا. پوری کمپنی جانتی ہے کہ تم ایک بن بیاہی ماں ہو اور یہاں حیدر شاہ صاحب کی ہمدردی بٹورنے آئی ہو. سائرہ، اپنی زبان کو لگام دو. ایک کڑکدار اور روبدار آواز پورے ہال میں گونجی. سب نے مڑ کر دیکھا. حیدر شاہ اپنے 3 پیس سوٹ میں ملبوس چہرے پر جلال لیے اپنے کیبن کے دروازے پر کھڑا تھا. اس کی گہری آنکھیں سائرہ پر جمی تھیں. آفس کو تماشا گاہ مت بناؤ. سائرہ، اپنے کیبن میں جاؤ. اور شیزا، تم فائلیں لے کر فوراً میرے کیبن میں آؤ. حیدر نے سرد لہجے میں حکم دیا اور اندر چلا گیا. شیزا نے کانپتے ہاتھوں سے فائلیں اٹھائی اور ایک گہرا سانس لے کر حیدر کے پرتعیش اور وسیع کیبن میں داخل ہوئی. حیدر اپنی ریولونگ چیئر پر بیٹھا سگریٹ کا دھواں ہوا میں اچھال رہا تھا. اس کے چہرے پر شیزا کے لیے کوئی ہمدردی نہیں تھی بلکہ ایک عجیب سی سختی تھی. وہ شیزا کو ایک مجبور اور بدکردار لڑکی سمجھتا تھا لیکن پچھلے چند ہفتوں میں اس نے شیزا کی انتھک محنت اور ایمانداری کو بھی نوٹ کیا تھا. گرے سر، کل کی پروگریس رپورٹ. شیزا نے فائلیں اس کی میز پر رکھی. حیدر نے فائلوں کو دیکھے بغیر شیزا کے چہرے پر اپنی نظریں ٹکائی. میں نے ابھی باہر جو کچھ سنا
वो सच है क्या शिजा? शिजा ने अपनी नजरें झुका ली। सर, मैं यहाँ सिर्फ काम करने आती हूँ। मैंने जो पूछा उसका जवाब दो। हैदर ने मेज पर हाथ मारते उसे टोका। क्या वो बच्चा तुम्हारा है? क्या वो वाकई तुम्हारी शादी नहीं हुई? शिजा के हलक में कांटे चुभने लगे। वो सच नहीं बता सकती थी कि सच बताने का मतलब आयशा अप्पी के मुतालिक सारी हकीकत बताना था। उसे बोझल दिल के साथ इस्बात में सर हिला दिया। जी सर, वो मेरा ही बच्चा है। हैदर के होंठों पर एक हकारत अमीज मुस्कुराहट उभरी। तुम जैसी लड़की अपने पाँव पर खुद ही कुल्हाड़ी मारती हो, फिर जब मुआशरा जीने नहीं देता ना, तो यूं नौकरियों के लिए भटकती फिरती हो। खैर, मुझे तुम्हारी जाती जिंदगी से कोई गर्ज नहीं, लेकिन तुम्हारा काम अच्छा है, इसलिए मैं तुम्हें एक ऑफर देने जा रहा हूँ। शिजा ने हैरत से सर उठाया। कैसी ऑफर सर? हैदर कुर्सी से उठा और शिजा के करीब आकर रुक गया। उसकी आवाज में अब बिजनेसमैन वाली सर्द महरी थी। मेरी माँ अस्पताल में शदीद बीमार है। डॉक्टर्स का कहना है कि उनके पास ज्यादा वक्त नहीं है। उनकी आखिरी ख्वाहिश है कि वो मरने से पहले मेरा घर बसता हुआ देखे। मैं लड़कियों पर, मोहब्बत पर और शादी जैसी चीजों पर यकीन ही नहीं रखता, इसलिए मैं तुम्हारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करना चाहता हूँ। क्या? शिजा के पैरों तले से जमीन निकल गई। शादी? लेकिन सर, अब तो मुझसे। हाँ, मैं तुम्हें एक बदकिरदार और मजबूर लड़की समझता हूँ, और इसीलिए मैं तुम्हारा इंतखाब किया है। हैदर ने बेरहमी से कहा, क्योंकि कोई खानदानी लड़की इस कॉन्ट्रैक्ट पर तैयार ही नहीं होगी। तुम्हें अपनी बहन के इलाज और उस नाजायज बच्चे की परवरिश के लिए पैसे चाहिए, और मुझे मेरी माँ की खुशी के लिए एक नाम नहाद बीवी। शिजा की आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर हैदर कहता चला गया, तुम मेरी माँ के सामने मेरी बीवी बनने का नाटक करोगी। दुनिया के सामने तुम शाह हाउस की बहू होगी। बदले में तुम्हारे बच्चे की परवरिश का तमाम खर्चा उठाऊंगा, और इसे अपना नाम तो नहीं दे सकता, लेकिन इसकी तालीम और मुस्तकबिल की जमानत दूंगा। और ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने पर तुम्हें इतने पैसे दूंगा कि तुम आराम से अपनी बाकी की जिंदगी गुजार सकोगी। बोलो, क्या सौदा मंजूर है? शिजा का दिल खून के आंसू रो रहा था। हैदर शाह उसकी मजबूरी का सौदा कर रहा था, उसे बाजारी समझ रहा था। उसका जमीर चीख चीख के कह रहा था कि इस मगरूर इंसान के मुंह पर थप्पड़ मारकर यहाँ से चली जाए। लेकिन अगले लम्हे उसे आयजा आपी का पीला चेहरा याद आया, जिसकी दवाइयां अब खत्म होने वाली थी, और नन्ना जैन जिसके दूध के पैसे भी उसके पास नहीं थे। अगर वह नौकरी छोड़ देती तो उसका पूरा खानदान सड़क पर आ जाता। मुझे मुझे कुछ वक्त चाहिए सर, शिजा ने लड़ती आवाज में कहा। वक्त नहीं है मेरे पास शिजा। हैदर ने घड़ी देखी। माँ अस्पताल में जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रही है। फैसला अभी करना होगा। या तो मेरी ऑफर कबूल करो और अपनी बहन और बच्चे की जिंदगी संवारो, या फिर इस ऑफिस से निकलो और सायरा जैसे लोगों के ताने सहती रहो। शिजा ने अपनी बंद आंखों से आंसू साफ किए। उसने अपने दिल पर पत्थर रख लिया। अपनी जात, अपनी इज्जत नफ्स, सब कुछ उसने जैन और आयशा के लिए कुर्बान करने का फैसला किया। उसने हैदर की सर्द और मगरूर आंखों में देखा और इंतहाई बोझल मगर हतमी लहजे में कहा, ठीक है सर, मैं इस कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के लिए तैयार हूँ। हैदर के चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट उभरी, जैसे उसने कोई बहुत बड़ी डील साइन कर ली हो। बेहतरीन फैसला। कल सुबह कोर्ट मैरिज में निकाह होगा, और याद रहे शिजा, ये रिश्ता सिर्फ मेरी माँ के सामने एक ड्रामा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। शिजा ने खामोशी से सर झुकाया और उल्टे कदमों केबिन से बाहर निकल आई, जहाँ उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा और भयानक मोड़ उसका मुंतजर था। ऑफिस की चमकती लाइट्स अब उसे अपने अरमानों का मुकत्तल नजर आ रही थी। जैन, हैदर साहब, अब जैन को यहाँ क्यों ले आए? शिजा की आवाज में शदीद हैरत और घबराहट की लर्जी थी। वो शाह उसके अपने वसी बेडरूम में खड़ी थी जब उसने हैदर को दरवाजे के अंदर दाखिल होते देखा। हैदर के मजबूत बाजू में नन्ना जैन सुकून से सो रहा था। शिजा को अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। वो तेजी से आगे बढ़ी और बेसख्त अपने कांपते हाथों से जैन को हैदर की गोद से लेकर अपने सीने से लगा गई। बच्चे का मनूस लम्स पाकर शिजा की आंखों में आंसू आ गए। हैदर ने अपनी कोट के बटन खोले और इंतहाई सुकून से सोफे पर बैठ गया। उसकी गहरी निगाहें शिजा के चेहरे पर जमी हुई थी। मैं आज तुम्हारे मोहल्ले गया था शिजा, हैदर ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा। ये सुनते ही शिजा के कदमों तले से जैसे जमीन निकल गई। उसने खौफजदा निगाहों से हैदर को देखा। आप वहां क्यों गए थे? आपने तो कहा था कि हमारा ये रिश्ता सिर्फ इस घर तक ही हद तक है। हैदर की आंखों में एक पुरस्कार सी चमक उठी। सौगात के इस वाक़े के बाद मेरे दिल में बहुत से सवालात ने जन्म लिया था।
تم نے مجھے کچھ بتانے سے انکار کر دیا تو مجھے سچائی جاننے کے لیے خود ہی جانا پڑا۔ میں نے تمہارا وہ خستہ حال گھر دیکھا، تمہارے بوڑھے باپ، بیمار باپ کو دیکھا جو کہ فالج کے بستر پر بے بس پڑے ہیں، اور تمہاری اس بہن کو بھی دیکھا شاید زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ شیزا نے ذہن کو مضبوطی سے گلے لگا لیا اور نظریں جھکا لی۔ اسے لگا جیسے حیدر اس کی غربت اور اس کے گھر والوں کی بے بسی کا مذاق اڑائے گا۔ میں نے تمہارے محلے والوں کی باتیں بھی سنی شیزا۔ حیدر کا لہجہ تھوڑا سخت ہوا۔ وہاں کا ہر شخص یہ کہتا کہ یہ بچہ تمہارا ہے، ایک ناجائز اولاد ہے، لیکن سہاگ رات کو میں نے یہ جان چکا ہوں کہ تم پاک دامن ہو۔ مجھے نہیں معلوم کہ تم یہ سب کیوں کر رہی ہو اور کس کا گناہ اپنے سر لے کر گھوم رہی ہو، لیکن جب میں نے اس بچے کو اس گلیس پسماندہ علاقے میں دیکھا اسے رہا ہی نہ گیا۔ شیزا نے حیرت سے سر اٹھایا۔ حیدر کے چہرے پر اسی وقت وہ طنز اور حقارت نہیں تھی جو کہ ہمیشہ اس کی پہچان ہوا کرتی تھی۔ میں اس بچے کو وہاں مرنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا تھا، حیدر نے نرمی سے کہنا شروع کیا۔ چاہے ہمارا رشتہ ایک کانٹریکٹ ہی صحیح، لیکن تم میری بیوی ہو، یہ بچہ تمہاری کمزوری ہے اور میں جانتا ہوں کہ تم اس کے لیے کتنی پریشان رہتی ہو، اس لیے میں زین کو اپنے ساتھ یہاں لے آیا۔ لیکن حیدر صاحب، شیزا نے کچھ کہنا چاہا مگر حیدر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ میری بات مکمل ہونے دو شیزا۔ وہاں اس پسماندہ ماحول میں یہ بچہ کبھی بہتر پرورش نہیں پا سکے گا، نہ اسے وہاں اچھی خوراک ملے گی اور نہ ہی وہ طبی سہولیات جن کی اسے اس وقت ضرورت ہے۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک ہمارا کانٹریکٹ باقی ہے یہ بچہ یہیں شاہ ہاؤس میں رہے گا، یہاں اسے ایک بہترین ماحول ملے گا، اور سب سے بڑی بات اسے اپنے سامنے دیکھ کر تمہیں بھی اچھا محسوس ہوگا۔ تمہارا وہ سارا خوف اور پریشانی ختم ہو جائے گی جو تمہیں ہر وقت کھائی جاتی ہے۔ شیزا دنگ کھڑی حیدر کو دیکھتی رہ گئی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ کیا یہ وہی حیدر شاہ تھا جس نے چند دن پہلے آفس میں اسے بن بیاہی ماں کہہ کر ذلیل کیا تھا؟ کیا یہ وہی شخص تھا جو اسے ایک بدکردار عورت سمجھتا آیا تھا؟ آج اس کی آنکھوں میں، اس کے لہجے میں ایک بچے کے لیے اتنی ہمدردی، اتنی نرمی کیسے آ گئی؟ شیزا کا دل احسان مندی سے بھر گیا۔ وہ شخص جو عورتوں سے نفرت کرتا تھا وہ آج اس کی تکلیف محسوس کر رہا تھا۔ میں نہیں جانتی آپ کا شکریہ کن الفاظ میں ادا کروں۔ شیزا کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ آپ نے مجھ پر اور میرے بچے پر جو احسان کیا ہے میں زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ حیدر نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجائی اور اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ تمہیں شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم بچے کو سلا دو، میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں۔ یہ کہہ کر حیدر بیڈ روم سے باہر نکل گیا۔ شیزا نے ایک گہری سانس لی اور ذہن کو نرم بستر پر لٹا کر اس کے ماتھے پر پیار کرنے لگی۔ اسے لگ رہا تھا کہ شاید حیدر شاہ اندر سے ایک بہت اچھا اور رحم دل انسان ہے جسے وہ اب تک غلط سمجھتی رہی تھی، لیکن شیزا اس کھیل سے مکمل طور پر بے خبر تھی جو اس بند کمرے کے پیچھے چل رہا تھا۔ بیڈ روم سے باہر نکلتے ہی حیدر شاہ کے چہرے پر وہ تمام نرمی، وہ ہمدردی اور مسکراہٹ غائب ہو گئی اور اس کی جگہ ایک سرد اور شاطرانہ تاثر نے لے لی۔ اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک چھوٹی سی پلاسٹک کی زپ لاک تھیلی نکالی۔ اس تھیلی کے اندر ننھے ذہن کے سر کے چند بال اور اس کے منہ سے نکلی ہوئی چوسنی محفوظ تھی۔ جب شیزا گھر پر نہیں تھی اور حیدر ذہن کو وہاں سے لا رہا تھا اس نے خاموشی سے یہ نمونے اکٹھے کر لیے تھے۔ حیدر نے اس تھیلی کو غور سے دیکھا اور اس کے ہونٹوں پر ایک خطرناک مسکراہٹ ابھری۔ تم بہت بھولی ہو شیزا، حیدر نے دل ہی دل میں سوچا۔ تمہیں لگتا ہے کہ حیدر شاہ کسی کے آنسوں سے پگھل کر اتنا بڑا قدم اٹھائے گا؟ میں اس بچے کو یہاں اس لیے نہیں لایا کہ مجھے اس سے یا تم سے کوئی ہمدردی ہے، میں اسے یہاں اس لیے لایا تاکہ تم مجھ پر بھروسہ کرو، مطمئن ہو جاؤ اور کوئی چال نہ سر چل سکو، اور سب سے بڑھ کر مجھے اس کے بچے کے بارے میں جاننا ہے۔ حیدر نے اپنا فون نکالا اور ایک نمبر ڈائل کیا۔ چند سیکنڈ بعد دوسری طرف سے کال ریسیو ہو گئی۔ ڈاکٹر طارق، میں نے جو سیمپلز آپ کو بھجوانے کا کہا تھا وہ میں ابھی ڈرائیور کے ہاتھ لیبارٹری بھیج رہا ہوں۔ مجھے ہر حال میں اس بچے کا ڈی این اے کر کے رپورٹ چاہیے۔ مجھے یہ جاننا ہے کہ آخر یہ بچہ کس کا، اور کیا اس کا شاہ فیملی سے کوئی تعلق ہے۔ مجھے کل صبح تک یہ ڈی این اے رپورٹ میری ٹیبل پر چاہیے، اور یاد رہے یہ بات کسی تیسرے انسان کو معلوم نہیں ہونی چاہیے۔ فون بند کر کے حیدر نے ایک نظر مڑ کر بیڈ روم کے بند دروازے کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک شکاری جیسی چمک تھی۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ شیزا کس کا گناہ چھپا رہی ہے، اور اس کا وجدان کہتا تھا کہ اس بچے کا تعلق
कहीं ना कहीं खुद हैदर की फैमिली से है। उसे अंदाजा नहीं था कि कल सुबह आने वाली वो डीएनए रिपोर्ट उसकी अपनी ही जिंदगी में कैसा तूफान बर्पा करने वाली थी और उसके पैरों तले से जमीन खींच लेने वाली थी। बंद दरवाजे के पार शिजा जैन को थपथपा रही थी और उस पार हैदर सच्चाई की तह तक पहुंचने के लिए अपनी चाल चल रहा था। तुमने मुझसे शादी इसलिए की ताकि तुम अपने नाजायज बच्चे को उसके बाप का नाम दे सको। बताओ मुझे शिजा, ये बच्चा शाह फैमिली का खून कैसे है? हैदर शाह की गर्जदार और वहशतनाक आवाज शाह हाउस के वसी हॉल में गूंजी। उसे अपने हाथ में पकड़ी डीएनए रिपोर्ट पूरी ताकत से शिजा के मुंह पर दे मारी। सफेद कागजात हवा में उड़ते हॉल की कीमती फर्श पर बिखर गए। शिजा जो किचन से जैन के लिए दूध के की फीडर लेकर निकली थी, इस अचानक हमले पर वहीं बुत बनकर रह गई। उसकी नजरें फर्श पर बिखरे कागजात पर थी जिन पर जली हरूफ में डीएनए मैथ्स लिखा था। चंदमों के लिए उसे कुछ समझ ना आया, मगर फिर पिछली रात हैदर का वो अचानक हमदर्द बनकर जैन को इस घर से ले आने का सारा ड्रामा शिजा की समझ में आ गया। उसके हाथ से फीडर छूटकर जमीन पर गिरा और दूध फर्श पर बिखर गया। नाजायज? शिजा के होंठ कपकपाए। हाँ, नाजायज। हैदर दीवानों की तरह आगे बढ़ा और शिजा का बाजू दबोच लिया। उसकी आंखों में गुस्से और तकब्बुर की आग थी। तुमने क्या समझा शिजा कि तुम इतनी आसानी से हैदर शाह को धोखा दोगी? मैंने जब इस बच्चे का डीएनए करवाया तो पता चला कि बच्चा शाह फैमिली का खून है। तुमने यकीनन मेरे खानदान के किसी फर्द के साथ मुंह काला किया है और बड़ी चालाकी से मुझसे शादी करके इस बच्चे को शाह हाउस का वारिस बनाने की साजिश की। वो लोग कौन है जिसका गनाह तुम उठाए फिर रही हो? हैदर के ये अल्फाज किसी जहरीले खंजर की तरह शिजा के दिल में उतर गए। पिछले कई महीनों का जब्त, वो तमाम ताने, वो बेबसी, वो कुर्बानियां जो उसने जैन और आयजा के लिए दी थी, आज हैदर के उस एक बेहुदा इल्जाम के सामने दम तोड़ गई। शिजा के अंदर का लावा फट पड़ा। उसने पूरी ताकत से हैदर का हाथ झटका और एक कदम पीछे हटकर खड़े हो गई। उसकी आंखों के आंसू अब गायब हो चुके थे और उसकी जगह एक ऐसी चंगाड़ी ने ले ली थी जिसने हैदर को एक पल के लिए पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। अपनी जुबान को लगाम दो हैदर शाह। शीजा की आवाज इतनी बुलंद और काटधार थी कि हैदर दंग रह गया। तुम्हारी दौलत, तुम्हारा नाम और तुम्हारा ये शाह हाउस मुझे नहीं खरीद सकता। तुमने मुझ पर कीचड़ उछालने से पहले एक बार नहीं सोचा? तुमने एक मासूम बच्चे के बहाने मुझसे हमदर्दी का जो घटिया खेल खेला, उसने आज साबित कर दिया कि तुम सिर्फ एक मगरूर और अंदर से खोखले इंसान हो। शिजा, हैदर दहाड़ा, मेरे सामने आवाज नीची रखो और सच बता। सच? शिजा ने एक तलख और तंजिया कहकर लगाया। सच सुनने की हिम्मत तुम में है हैदर शाह? तो सुनो फिर, कान खोल कर सुनो। ये बच्चा शाह फैमिली का खून कैसे है तुम जानना चाहते हो? कि मैं किसका गुनाह अपने सर लिए फिर रही हूँ? शिजा ने गहरा सांस लिया। उसकी आवाज में अब दर्द और गुस्से का एक सैलाब था। ये बच्चा मेरा नहीं है, ये मेरी मासूम बहन फाइजा का है। शिजा चिल्लाई। हैदर जैसे सख्ताओं में चला गया। वो उलझन से शिजा को देखने लगा। और जानते हो इस बच्चे का बाप कौन है? शिजा ने अपनी उंगली हैदर के सीने की तरफ उठाई। इस बच्चे का बाप कोई और नहीं, तुम्हारा अपना सगा भाई, तुम्हारे खानदान का चश्मो चराग जरार शाह है। ये नाम सुनते हैदर के पैरों तले से जमीन निकल गई। सरार? बकवास बंद करो शिजा, तुम जानती भी हो तुम क्या कह रही हो। सरार ऐसा नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? शिजा ने रोते मगर पूरी शिद्दत से कहा, क्योंकि वो शाह फैमिली का खून है, क्योंकि वो एक अमीरजादा है। सुनो हैदर शाह, जिस भाई पर तुम्हें इतना फख्र है वो कोई अयाश और एक धोखेबाज इंसान है। उसी जरार शाह ने मेरी सीधी सादी मासूम बहन की जिंदगी बर्बाद की। उसे मोहब्बत के झूठे जाल में आयजा को फंसाया, उसे चोरी छुपे निकाह के और उसे एक फ्लैट में ले जाकर रखा। शिजा के आंसू मुसलसल बह रहे थे और वो हैदर को इबरतनाक तरीके से शर्मिंदा कर रही थी। जब आयजा हमला हुई, जब उस पर जिम्मेदारियां पड़ने का वक्त आया, तो तुम्हारा वो अजीम भाई उसे इसी हालत में छोड़कर गायब हो गया। उसने अपना फोन बंद कर दिया, सारे राब्ते खत्म कर दिए। उसने एक बार भी मुड़कर नहीं देखा कि वो लड़की जिससे उसने निकाह किया था वो किस हाल में है। मेरी बहन को फ्लैट से निकाल दिया गया। वो दर दर की ठोकरें खाती, हामला हालत में लोगों के ताने सुनती वापस मायके आई। तुम्हारे भाई के दिए हुए इस दर्द ने उसे अंदर से खोखला कर दिया। आज वो आयजा जिसने जरार शाह से सच्ची मोहब्बत की थी,
अस्पताल के बिस्तर पर मौत और जिंदगी की कश्मकश में मुब्तला है। खुद मुझे भी मालूम नहीं था कि जरार तुम्हारा भाई है। तो जब मैंने तुम्हारी माँ के कमरे में तुम्हारे भाइयों की तस्वीरें देखी तो पता चला कि आयशा का मुजरिम अजी खानदान का फर्द है। हैदर का जिस्म कांपने लगा, उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। वो फर्श पर बिखरी रिपोर्ट्स को देख रहा था जो अब शिजा की एक एक बात की गवाही दे रही थी। जैन जरार का बेटा था, उसका अपना भांजा। तुमने मुझे बदकिरदार समझा। शिजा की आवाज में हकारत शामिल थी। तुमने ऑफिस में मुझे जलील किया, मुझ पर तंज के तीर बरसाए, मुझे मजबूर समझकर एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की भीख दी। तुम समझते थे कि तुम बहुत नेक और पाकबाज हो। चोर तो तुम्हारा अपना भाई निकला है दर्शा, गुनहगार तो तुम्हारा अपना खून निकला। शिजा के अल्फाज हैदर के चेहरे पर थप्पड़ों की तरह बरस रहे थे। मैंने उस नन्हे बच्चे को इसलिए गोद लिया ताकि मेरी बहन को कोई गाली ना दे, मेरे बीमार बाप की बच्ची खची इज्जत महफूज रहे। मैंने अपने माथे पर बिन ब्याही माँ का कलंक सजा लिया सिर्फ इसलिए कि जरार शाह की निशानी सड़कों पर ना रुले। और तुमने क्या किया? तुमने मेरी मजबूरी का फायदा उठाया। तुमने उस मासूम बच्चे का इस्तेमाल किया डीएनए टेस्ट करवाने के लिए। मुझे तुम पर तरस आता है दर्शा। तुम जैसे लोग सिर्फ दौलत कमा सकते हो, लेकिन किसी की इज्जत और मजबूरी का एहतराम करना तुम लोगों की फितरत में ही नहीं है। एक एक शिजा जमीन पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। उसके सीने में दबा सालों का वो दर्द आज आंसुओं की शक्ल में बह निकला। हॉल रूम में अब तक एक गहरी खामोशी छा चुकी थी। हैदर शाह जो कुछ देर पहले गरूर से तन कर खड़ा था, अब उसके कंधे झुक चुके थे, उसका दिमाग साए साए कर रहा था। वो शख्स जो औरतों को धोखेबाज समझता था, उसे ये हकीकत तस्लीम करनी पड़ रही थी कि धोखा एक औरत ने नहीं बल्कि उसके अपने भाई ने दिया था। एक ऐसी लड़की जो बाजारी समझता था तो फरिश्ता निकली, जिसने किसी और के गुनाह पर पर्दा डालने के लिए अपनी पूरी जिंदगी दांव पर लगा दी। हैदर ने लड़ते कदमों के साथ फर्श से वो रिपोर्ट उठाई। उसके हाथ बुरी तरह से कांप रहे थे। उसे महसूस हो रहा था जैसे किसी ने उसे जिंदा आग में झोंक दिया। शर्मिंदगी, पछतावे और सदमे के मारे उसकी आंखों से पहली बार आंसू का एक कतरा टूटकर उस रिपोर्ट पर गिरा। उसने गर्दन मोड़कर जमीन पर बैठी हिचकी लेती शिजा को देखा। आज हैदर शाह एक मामूली और गरीब लड़की के सामने अपना तमाम तर गुरूर, अना और रोब हार चुका था। मैं जिंदगी भर इस शख्स को बद्दुआ देती रहूंगी हैदर शाह। उसने मेरी आयशा आपी की जवानी खा ली, उसका सुकून छीन लिया, और वो जहां भी छुप कर बैठा है ना, मेरी बद्दुआएं उसका पीछा नहीं छोड़ेंगी। खुदा करे कि जिस तरह मेरी बहन आज मौत के बिस्तर पर तड़प रही है, वो शख्स भी एक एक सांस के लिए तड़प तड़प कर। बस कर दो शिजा, खुदा के लिए बस कर दो। हैदर की दिलखराश और कांपती चीख ने शिजा के जहरीले अल्फाज को बीच में काट दिया। वो दोनों हाथों से अपना सर थामे सोफे के करीब ही फर्श पर गिर सा गया। उसके चेहरे की रंगत बिल्कुल सफेद पड़ गई और आंखों से पछतावे, सदमे और शदीद दुख के आंसू बहकर उसके रुखसारों को भिगो रहे थे। शिजा अपने आंसू साफ करते हैदर के उस अचानक टूट जाने पर टटक कर रह गई। कुछ देर पहले तक गरूर से तन कर खड़ा हैदर शाह, जिसकी आंखों में शोले भड़क रहे थे, अब एक बेबस और हारे हुए इंसान की तरह उसके कदमों में बैठा सिसक रहा था। क्यों बस कर दूं? शिजा ने गुस्से और दुख की मिलीजुली कैफियत में चिल्लाते हुए कहा। तुम्हें अपने भाई के खिलाफ ये सच सुनकर दर्द हो रहा ना हैदर शाह, लेकिन जब तुम मुझ पर बेबुनियाद और गलीज इल्जाम लगा रहे थे, तब तुम्हारा ये दर्द कहाँ था? मेरी बहन तो उस शख्स ने जिंदगी बर्बाद कर दी, उसे जिंदा लाश बना दिया। ऐसे बदुआ क्यों ना दूं? हैदर ने अपने कांपते हाथ से शिजा को रुकने का इशारा किया। उसका गला रंधा हुआ था और बोलने में शदीद दुश्वारी हो रही थी। उसने अपनी भीगी और सुर्ख आंखें उठाकर शिजा की तरफ देखा, जिनमें अब एक ऐसी कैफियत थी जिसने शिजा के अंदर एक नामालूम सा खौफ पैदा कर दिया। तुम तुम उसे बदुआ नहीं दे सकती शिजा। हैदर की आवाज इतनी मदम और लरजती हुई थी कि वह मुश्किल शिजा के कानों तक पहुंची, क्योंकि जिस शख्स को तुम बद्दुआएं दे रही हो वो भी इन तमाम दुनियावी सजाओं और जजा से बहुत दूर जा चुका है। शिजा की सांस जैसे गले में अटक गई। क्या मतलब? हैदर ने गहरी दर्दनाक आह भरी। उसके सीने में जैसे कोई तूफान मचल रहा था। उसने फर्श पर बिखरी डीएनए रिपोर्ट को अपने हाथों से सख्ती से भींचा, हड़बड़ाई हुई आवाज में बोला। जरार ने आयशा को धोखा नहीं दिया शिजा। जरार अब इस दुनिया में नहीं रहा। ये अल्फाज शिजा के कानों से टकराए तो उसका जहन जैसे सुन हो गया। उसके पांव तले से जमीन खिसक गई। उसकी आंखें हैदर के चेहरे पर जम गई।
उसे लगा जैसे उसके इर्द गिर्द मौजूद वक्त की सुइयां रुक गई हों। नहीं, शीजा ने बेयकीनी से अपना सर नफी में हिलाया। ये झूठ है, ये तुम मुझे कोई और कहानी सुना रहे हो हैदर। वो गायब हो गया था, उसने फोन बंद कर लिया था, वो हमें छोड़कर चला गया था। वो छोड़कर नहीं गया था शीजा, हैदर दर्द से कराहा। वो आयजा के पास ही वापस आ रहा था। उसने फोन जानबूझकर बंद नहीं किया था, बल्कि उसकी जिंदगी की डोर कट गई थी। हैदर फर्श पर बैठे बैठे दीवार से टेक लगाकर पीछे की जानिब झुक गया। उसकी आंखों के सामने माजी का वो हौलनाक दिन घूम गया जिसने शाह फैमिली की खुशियां छीन ली थी। आज से चंद माह पहले की बात है। हैदर ने एक लफ्ज पर जोर देते आंसुओं के दरमियान कहना शुरू किया। हमें लगा कि जरार किसी जरूरी बिजनेस ट्रिप के लिए शहर से बाहर गया है। उसने घर में यही बताया था, लेकिन दर हकीकत वो तुम लोगों के पास उस फ्लैट की तरफ जा रहा था। उस रात बारिश बहुत तेज थी और हाईवे पर एक खौफनाक कार एक्सीडेंट हुआ। जरार की गाड़ी फिसल कर सड़क से नीचे एक गहरी खाई में जा गिरी। शिजा के होंठ कांपने लगे। उसने अपने मुंह पर हाथ रख लिया ताकि उसकी चीख न निकल जाए। गाड़ी खाई में गिरते उसमें आग लग गई। हैदर के लहजे में वहशत और कर्ब उतर गए। वो आग इतनी शदीद थी कि जब तक रेस्क्यू टीम वहां पहुंची सब कुछ जलकर कोयला हो चुका था। गाड़ी, उसका फोन, उसका सारा सामान सब खाक हो गया। हमें तो उसकी लाश तक नहीं मिली शिजा, सिर्फ हड्डियां और कुछ चली हुई बाकियात मिली थी, जिनका हमें बाद में डीएनए करवाकर ये तस्दीक करनी पड़ी कि वो बाकियात मेरे भाई की ही थी। हैदर ने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया और बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगा। वो धोखेबाज नहीं था शिजा, वो एक सच्चा और मोहब्बत करने वाला इंसान था। उसे यकीनन आयशा को अपनाने का फैसला कर लिया था, इसीलिए वो इस तूफानी रात में उसकी तरफ लौट रहा था। मगर मौत ने उसे मोहलत ही नहीं दी और हम सब यहाँ तक के तुम और आयशा भी उसे एक मुजरिम, एक भिगोड़ा समझते रहे। शिजा के घुटने जवाब दे गए और वो दराम से हैदर के कुछ फासले पर फर्श पर गिर पड़ी। उसके कानों में आयशा की उस सिसकती आवाजें गूंजने लगी जो रोज रात को बिस्तर पर रोते हुए कहती थी कि वो बेवफा नहीं है शिजा, वो लौट आएगा। जरार ने मुझसे वादा किया था। हे अल्लाह, शिजा ने अपने सीने पर हाथ मारते एक दिन रोज चीख मारी। आयशा भी, मेरी मासूम भाभी, वो तो रोज उसकी राह तकती थी। उसे बेवफा समझकर अंदर ही अंदर घुलती रही और वो तो इस दुनिया में नहीं था। शीजा की चीखों और सिसकियों ने हाल रूम के दरो दीवार को रुला दिया। उसका दिल उसके पछतावे से फटा जा रहा था। उसने कितनी ही बार आयशा के सामने जरार को बुरा भला कहा, उसे गालियां दी, उसकी मोहब्बत का मजाक उड़ाया। उसे क्या मालूम था कि वो जिस शख्स को कोस रही है वो किसी और औरत के पास नहीं बल्कि मनो मिट्टी तले सो रहा है। हैदर, जिसके अपने दिल पर क्यामत गुजर रही थी, उसने नजरें उठाकर शिजा को देखा। उस लड़की ने उसके भाई की निशानी उस नन्हे जैन को सीने से लगाकर जमाने भर के कीचड़ को अपने दामन में समेट लिया था। उसने अपनी इज्जत कुर्बान कर दी थी, अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी, और बदले में हैदर ने उसे क्या दिया? सिर्फ ताने, रुसवाई और एक घटिया कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की पेशकश। मुझे माफ कर दो शिजा। हैदर ने अपने घुटनों के बल चलते शिजा के करीब आकर अपने हाथ जोड़ दिए। उसका वो तकब्बुर, शाह, उसका गरूर, सब आज उस लड़की के कदमों में खाक हो चुका था। मैं कितना अंधा था, तुम्हें बदकिरदार समझता रहा। मैं तुम्हें अपने रहमो करम की मोहताज समझता रहा, जबकि हकीकत तो ये थी कि तुम मेरे भाई के गुनाह नहीं बल्कि उसकी सच्ची मोहब्बत की आखिरी निशानी को बचा रही थी। तुमने हमारे खानदान की इज्जत को सड़कों पर रोलने से बचाया है। अगर तुम उस दिन जैन को गोद ना लेती तो मेरे भाई की निशानी आज किसी यतीम खाने में धक्के खा रही होती। मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ शिजा, मैं बहुत बड़ा मुजरिम हूँ। शिजा ने शिद्दत जज्बात से अपनी आंखें बंद कर ली। हैदर की मुआफी अब उसके लिए कोई मायने नहीं रखती थी। उसके दिमाग में आयजा का चेहरा घूम रहा था। मेरी बहन, मुझे अपनी बहन के पास जाना है हैदर। शिजा ने लड़सी आवाज में रोते हुए कहा। मुझे इसे बताना है कि उसका जरार बेवफा नहीं था, उसे बताना है कि उसका प्यार झूठा नहीं था। मुझे आयशा आपी के पास ले चलो। हैदर ने जल्दी से अपने आंसू साफ किए और इस बात पे सर हिलाया। हाँ हाँ शिजा, हम अभी चलेंगे। मैं अपने भाई की अमानत अपनी भाभी को खुद इस घर में लेकर आऊंगा। मैं आयशा का इलाज दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर से करवाऊंगा। वो जिंदा रहेगी शिजा, उसे जिंदा रहना होगा। हैदर ने एक अज़म से कहा और शिजा को लिए अस्पताल के जाने पागा। आयशा अपनी आंखें खोले, खुदा के लिए आंखें खोले। देखिए मैं किसे लेकर आई हूँ।
آپ کا زرار بے وفا نہیں تھا آپی، وہ آپ سے سچی محبت کرتا تھا۔ شیزا کی دل خراش چیخیں اسپتال کے آئی سی یو کی خاموشی کو چیر رہی تھی۔ وہ دیوانہ وار بیڈ پر پڑی اپنی بہن کا سر پڑتا ہاتھ چوم رہی تھی۔ حیدر شاہ لرزتے قدموں کے ساتھ بیڈ کے قریب آیا۔ اس کی گود میں ننھا زین تھا اور اس کی اپنی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہ رہے تھے۔ اس نے عائزہ کا پیلا اور زرد چہرہ دیکھا جو بالکل بے جان لگ رہا تھا۔ بابی، حیدر کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ اس نے زندگی میں پہلی بار کسی کے سامنے اتنی عاجزی سے سر جھکایا تھا۔ میں زرار کا بھائی ہوں حیدر شاہ، مجھے معاف کر دے، ہم نے آپ کو ڈھونڈنے میں بہت دیر کر دی۔ عائزہ نے بامشکل اپنی پلکیں اٹھائی۔ اس کی دنسی ہوئی آنکھوں میں موت کی پرچھائیاں واضح تھی، لیکن حیدر کی بات سن کے ان میں ایک عجیب سی چمک ابھری۔ اس کے خشک اور کپکپاتے ہونٹ ہلے۔ میرا زرار، وہ کہاں ہے؟ عائزہ کی آواز بامشکل سنائی دی۔ شیزا نے روتے ہوئے اپنا چہرہ بہن کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ حیدر نے زین کو شیزا کے قریب کیا اور عائزہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، زرار نے آپ کو کبھی کوئی دھوکہ نہیں دیا بھابی، وہ آپ کو اس بچے کو اپنانے کے لیے ہی بیچ رہا تھا، لیکن راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا بھابی، وہ بے وفا نہیں تھا، وہ سچا تھا۔ یہ سنتے ہی عائزہ کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون چھا گیا، جیسے اس کی روح پر رکھا منو بھاری بوجھ ہٹ گیا ہو۔ اس کی آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ پھسلا اور مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ وہ بے وفا نہیں تھا، وہ میرا زرار تھا، عائزہ نے ہانپتے ہوئے کہا۔ اس کی نظریں ننھے زین پر پڑی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے بچے کا ماتھا چوما۔ شیزا، عائزہ نے اپنی بہن کا ہاتھ مضبوطی سے تھما۔ میری جان اب نکل رہی ہے میری بہن، مجھے اپنے زرار کے پاس جانا ہے، لیکن میرا زین نہیں، آپ کہیں نہیں جا رہی، اب ٹھیک ہو جائیں گی۔ شیزا پوٹ پوٹ کر رونے لگی۔ شیزا، حیدر، عائزہ نے اپنی آخری سانسوں کو اکٹھا کرتے ہوئے کہا، میرے بچے کو تنہا مت چھوڑنا، کسی کو بھی ناجائز مت سمجھنا، یہ شاہ فیملی کا خون ہے، اس کی حفاظت کرنا۔ میں وعدہ کرتا ہوں بابی۔ حیدر نے زین کو سینے سے لگاتے ہوئے رو کر کہا، یہ میرے بھائی کی نشانی ہے، یہ میری جان ہے، اس پر کبھی کوئی آنچ نہیں آئے گی، یہ حیدر شاہ کا وعدہ ہے آپ سے۔ عائزہ نے سکون سے آنکھیں بند کی اور اس کے چہرے پر ایک مطمئن مسکراہٹ پھیلی۔ عائزہ اپنی تمام تکلیفوں اور دنیا کے تانوں سے آزاد ہو کر ہمیشہ کے لیے سو چکی تھی۔ شیزا کی چیخ نے پورے ہسپتال کو ہلا کر رکھ دیا۔ وہ بہن کے بے جان وجود پر گر کر رونے لگی۔ حیدر نے روتے ہوئے زین کو اپنے سینے میں چھپا لیا۔ ہمیشہ کے لیے یتیم ہو گیا۔ حیدر کے آنسو زین کے معصوم چہرے پر گر رہے تھے۔ اس نے دل ہی دل میں اپنے بھائی سے وعدہ کیا کہ اس بچے کو دنیا کی ہر خوشی دے گا، جبکہ شاہدہ بیگم اپنی بیماری کے باعث ویل چیئر پر بیٹھی تھی۔ ان کے چہرے پر صدمے، حیرت اور شدید دکھ کے تاثرات تھے۔ حیدر ابھی انہیں ساری حقیقت بتا چکا تھا۔ ڈی این اے کی رپورٹ ان کے کانپتے ہاتھوں میں تھی۔ یہ کیا سن رہی ہوں میں حیدر؟ بیگم شاہدہ کی آواز میں ایک ماں کی تڑپ اور دکھ تھا۔ میرا زرار، میرا بیٹا مرنے سے پہلے ایک معصوم جان کو اس دنیا میں چھوڑ گیا تھا، اور تم اتنے دن اس بچی کو تانے دیتے رہے۔ ان کی نظریں سامنے صوفے پر سر جھکائے بیٹھی شیزا پر پڑی، جس کی آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھی اور وہ بالکل نڈھال لگ رہی تھی۔ زین اس وقت بیگم شاہدہ کی گود میں تھا اور وہ اسے سینے سے لگائے رو رہی تھی۔ یہ ان کے مرے ہوئے بیٹے کی آخری نشانی تھا، ان کا سگا پوتا جسے وہ اب تک ایک گناہ کی پیداوار سمجھتی رہی تھی۔ شیزا، میری بچی ادھر آؤ، بیگم شاہدہ نے لرزتی آواز میں پکارا۔ شیزا آہستہ سے اٹھی اور ان کے قدموں کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ بیگم شاہدہ نے زین کو ایک ہاتھ سے تھاما اور دوسرے ہاتھ سے شیزا کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ ان کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب تھا۔ تم نے میرے زرار کی نشانی کے لیے میرے پوتے کو دنیا کی غلاظتوں سے بچانے کے لیے خود کو داغدار کر لیا بیٹی۔ بیگم شاہدہ ہچکیاں لیتے بولی، تم جیسی پاک دامن لڑکی نے زمانے کے تانے سے خود پر بن بیاہی ماں کا کلنک لگا لیا، صرف اس لیے کہ شاہ فیملی کی عزت سڑکوں پر نہ رولے۔ یہ میرا بھانجا ہے آنٹی، میری بہن کی آخری نشانی۔ شیزا نے سسکتے ہوئے جواب دیا، نہیں، تم نے جو قربانی دی وہ کوئی سگی ماں بھی شاید نہ دے۔ بیگم شاہدہ نے اچانک اپنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ آنٹی، یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ شیزا گھبرا کر اٹھی اور ان کے ہاتھ تھام لیے۔ مجھے معاف کر دے میری بچی،
बेगम शाहिदा फूट फूट कर रोते हुए बोली, हम शाह फैमिली वाले अपने गुरूर और अपनी दौलत के नशे में इतने अंधे हो चुके थे कि हमें तुम्हारा किरदार ही नजर नहीं आया। मेरे बेटे ने तुम्हारी बहन की जिंदगी बर्बाद की और मेरे दूसरे बेटे ने तुम्हारी मजबूरी का सौदा किया। हम तुम्हारे गुनहगार हैं शिजा। तुमने हमारे खून की हिफाजत की और हमने तुम्हें जलील किया। हैदर जो पास ही खड़ा ये सब देख रहा था, उसकी आंखों से भी आंसू रवा थे। उसका दिल नदामत के टुकड़े टुकड़े हो रहा था। माँ जी प्लीज आप ऐसा मत कहें। शिजा ने रोते उसके हाथ चूमे। आप मेरी माँ की जगह हैं। जो कुछ हुआ वो किस्मत का लिखा था, उसमें आपका या हैदर साहब का कोई कसूर नहीं था। जरार भाई भी अच्छे थे, बस वक्त ने हमें मोहलत नहीं दी। बेगम शाहिदा ने शिजा को अपने सीने से लगाया। आज से तुम इस घर की असल मलका हो, मेरी सगी बेटी, मेरी बहू हो। मैं जब तक जिंदा हूं तुम्हारी और इस मासूम बच्चे की ढाल बन के रहूंगी। हैदर की नजरें शिजा पर जमी थी। उस लड़की के साथ की उसका सब्र और उसकी बेपनाह कुर्बानी ने हैदर के अंदर मौजूद औरतों के खिलाफ उसकी तमाम नफरत को जड़ से उखाड़ फेंका था। उसने शिजा को हमेशा हकारत से देखा था, लेकिन आज उसके लिए वो एक देवी का रूप धार चुकी थी। हैदर के दिल में शिजा के लिए जो इज्जत पैदा हुई थी वो भी गहरी और सच्ची मोहब्बत में बदल रही थी। उसे एहसास हो गया था कि शिजा जैसी औरत किस्मत वालों को मिलती है। उसने अपनी तमाम तर दौलत और ताकत के बावजूद जो सुकून आज तक नहीं पाया था, वो शिजा की उन झुकी हुई और रोती हुई आंखों में मौजूद था। मैं अपने किए की हर सजा भुगतने को तैयार हूँ शिजा। हैदर ने आगे बढ़कर शिजा और अपनी माँ के पास बैठते हुए कहा। उसकी आवाज में एक सच्ची और पुरखलूस इल्तिजा थी। मैं जानता हूँ कि मेरी माफी तुम्हारे दुखों का मुदावा नहीं कर सकती, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि मेरी जिंदगी का हर एक लम्हा अब तुम्हारी और जैन की खुशियों के लिए वकफ होगा। तुमने मेरे भाई के बच्चे को अपनाया है, मैं तुम्हारी हर तकलीफ को अपनाऊंगा। शिजा ने हैदर की तरफ देखा। उनकी आंखों में अब वो तकब्बुर नहीं था, वो सर्द महरी नहीं थी, बल्कि एक ऐसा सच्चा इंसान था जो अपने गुरूर की राख से दोबारा जन्म ले रहा था। बेगम शाहिदा ने हैदर का हाथ पकड़ा और उसे शिजा के हाथ पर रख दिया। इसका ख्याल रखना हैदर, खुदा के लिए हमें एक मौका देना कि हम अपने गुनाहों का कुफारा अदा कर सके। शिजा से बेहतर जिंदगी का साथी तुम्हें पूरी दुनिया में नहीं मिल सकता। शिजा की कुर्बानियों का सिला उसे मिल चुका था। वो जो एक बेनाम और मजबूर लड़की बनकर इस घर में आई थी, आज अपनी अजमत से पूरे शाह खानदान के दिलों पर राज कर रही थी। कुछ अरसे बाद शाह हाउस का वसी और सरसब्ज लॉन, जहां बहार के फूलों ने हर तरफ रंग बिरंगे फूलों की चादर बिछा रखी थी, परिंदों की चहचहाहट और हल्की हल्की चलती हवा माहौल को एक दिलफरेब और सुकून बख्श रही थी। आओ जैन। शाबाश मेरे बहादुर बेटे, बस थोड़ा सा और मेरी तरफ आओ। शिजा घास पर घुटनों के बल बैठी अपने दोनों बाजू फैलाई नन्हे जैन की हौसला अफजाई कर रही थी। जैन जो अब 1 साल से ऊपर का हो चुका था, अपने छोटे छोटे कदमों से डगमगाता खिलखिलाते हुए शिजा के जाने पड़ रहा था। थोड़े फासले में लॉन में रखी कुर्सियों पर बेगम शाहिदा और शिजा के वालिद वकार साहिब बैठे चाय पी रहे थे। वकार साहिब की हालत अब पहले से बहुत बेहतर थी। हैदर ने मुल्क के बेहतरीन अस्पताल से उनका इलाज करवाया था, जिसके बाद उनका फालिज काफी हद तक ठीक हो गया था और वो छड़ी के सहारे चलने फिरने के काबिल हो चुके थे। देखिए भाई साहब, हमारा पोता कितना प्यारा लग रहा है चलते हुए। बेगम शाहिदा ने वकार साहब को मुस्कुराते हुए कहा। जी बिल्कुल बेगम साहिबा। वकार साहब ने एक गहरी और पुरसुकून सांस ली। ये सब हैदर बेटे की मेहरबानी है, जिसने मेरी बच्ची को इतना प्यार दिया, मुझे नई जिंदगी दी और इस यतीम बच्चे को बाप का साया फराहम किया, वरना हम तो लूट चुके थे। नहीं अंकल, मेहरबानी मेरी नहीं बल्कि आपकी इस अजीम बेटी की है, जिसने मुझ जैसे मगरूर और पत्थर दिल इंसान को जीना सिखा दिया। एक जानी पहचानी मोहब्बत भरी आवाज लाउंज में गूंजी। सबने मुड़कर देखा। हैदर शाह अपनी मखसूस और दिलकश अंदाज में मुस्कुराता उनकी तरफ आ रहा था। उसने ग्रे रंग का 3 पीस सूट पहन रखा था, मगर आज उसके चेहरे पर एक मुकम्मल और खुशगवार सुकून था। पापा। नन्ना जैन हैदर को देखते शिजा की तरफ जाने की बजाय अपने डगमगाते कदमों का रुख हैदर की जानिब मोड़ गया। हैदर ने आगे बढ़कर कहका लगाते जैन को हवा में उछाल कर अपनी मजबूत गोद में भर लिया। मेरा शेर बेटा, आज तो अकेले चलना सीख गया। हैदर ने जैन के दोनों गालों पर प्यार करते हुए कहा। शिजा मुस्कुराती हुई उठी और अपने दुपट्टे को ठीक करते हैदर के पास आई। उसके चेहरे पर एक मुतमईन और खुशहाल औरत का नूर था। आपने तो उसकी सारी तवज्जो ही बांट ली हैदर साहब।
وہ میرے پاس آ رہا تھا اور آپ کو دیکھتے ہی راستہ بدل لیا، کیونکہ یہ جانتا ہے کہ اس کا باپ اس سے کتنی محبت کرتا ہے۔ حیدر نے شرارت سے شیزا کو دیکھا، جس پر شیزا کی پلکیں حیا سے جھک گئی۔ بیگم شاہدہ اور وقار صاحب ان دونوں کی یہ محبت بری نوک جھوک دیکھ کر مسکرا دیے۔ شیزا بیٹی، حیدر ابھی آفس آیا ہے، تھک گیا ہوگا، اسے بیٹھنے دو۔ وقار صاحب نے شفقت سے کہا، ارے نہیں انکل، اس گھر میں آ کر اور ان دونوں کو دیکھ کر میری ساری تھکن ویسے بھی غائب ہو جاتی ہے۔ حیدر نے زین کو نیچے گھاس پر چھوڑتے ہوئے کہا۔ بیگم شاہدہ مسکراتے ہوئے اپنی کرسی سے اٹھی۔ وقار بھائی، آئیے اندر بیٹھ کر چل کر شام کی چائے پیتے ہیں۔ زین بیٹا آؤ، دادی کے پاس آؤ۔ انہوں نے زین کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ اندر لے گئی۔ وہ جانتی تھی کہ حیدر اور شیزا کو اس وقت کچھ تنہائی کی ضرورت ہے۔ بڑوں کے اندر جاتے ہی لان میں ایک خوبصورت سی خاموشی چھا گئی۔ سورج غروب ہونے کے قریب تھا اور آسمان پر شفق کے سنہری رنگ بکھر چکے تھے۔ حیدر نے شیزا کا ہاتھ پکڑا اور اسے لان کے بیچ میں بٹھا دیا۔ اس کی گہری اور پرکشش آنکھیں شیزا کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ شیزا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اپنی زندگی کو، اپنے سکون کو۔ حیدر نے دھیمی اور مسحور کن آواز میں جواب دیا۔ شیزا نے نظریں جھکا لی۔ پچھلا 1 سال کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ حیدر نے نہ صرف وقار صاحب کا علاج کروایا بلکہ شیزا کو اس گھر میں وہ عزت اور مقام دیا جس کی وہ حقدار تھی۔ اس نے شیزا کی ہر چھوٹی بڑی خوشی کا خیال رکھا۔ اچانک حیدر اپنی جگہ سے اٹھا اور اس سے پہلے کہ شیزا کچھ سمجھ پاتی، حیدر شاہ، وہ مغرور اور ضدی حیدر شاہ جس نے کبھی کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا، وہ شیزا کے بالکل سامنے گھٹنوں کے بل گھاس پر بیٹھ گیا۔ حیدر، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اٹھے پلیز، کوئی دیکھ لے گا۔ شیزا گھبرا کر کھڑی ہونے لگی، لیکن حیدر نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے اور اسے واپس بٹھا دیا۔ نہیں شیزا، مجھے آج یہ کہنے دو۔ حیدر کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک اور آواز میں بے پناہ شدت تھی۔ آج سے ٹھیک 1 سال پہلے اسی دن میں نے تم پر وہ بے بنیاد اور غلیظ الزام لگائے تھے۔ میں نے تمہاری مجبوری کا مذاق اڑایا تھا۔ تم ایک بد کردار لڑکی سمجھ کر تمہارے منہ پر کانٹریکٹ میرج کی پیشکش ماری تھی۔ میں آج بھی اس دن کو یاد کرتا ہوں تو شرمندگی سے میرا سر جھک جاتا ہے۔ حیدر پلیز، ہم ان باتوں کو پیچھے چھوڑ چکے ہیں۔ آپ نے پچھلے 1 سال میں جو کچھ میرے اور میرے خاندان کے لیے کیا، اس کے بعد وہ ساری تلخیاں مٹ چکی ہیں۔ شیزا نے نرمی سے کہا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی۔ نہیں شیزا، وہ قرض تم نے مجھ پر اور میرے خاندان پر چڑھایا ہے، وہ میں 7 جنم لے کر بھی نہیں اتار سکتا۔ حیدر نے شیزا کے ہاتھوں کو چومتے ہوئے کہا، تم نے میرے بھائی زرار کے گناہ پر پردہ ڈالا۔ تم نے اس ننھے زین کو وہ پیار دیا جو شاید ایک سگی ماں بھی نہ دے پاتی۔ تم نے اپنی عزت، اپنا نام، اپنا مستقبل، سب کچھ ایک یتیم بچے کے لیے داؤ پر لگا دیا۔ تم کوئی عام عورت نہیں ہو شیزا، تم ایک فرشتہ ہو۔ حیدر نے گہری سانس لی اور سیدھا شیزا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، میں لڑکیوں پر بھروسہ نہیں کرتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ عورت صرف دھوکہ دیتی ہے، لیکن تم نے میرا یہ غرور توڑ دیا۔ تم نے مجھے جینا سکھایا، محبت کرنا سکھایا شیزا۔ یہ کانٹریکٹ تو اسی دن ختم ہو گیا تھا جب مجھے سچائی کا پتہ چلا تھا، لیکن آج میں حیدر شاہ پورے ہوش و حواس میں دل کی گہرائیوں سے تم سے معافی مانگتا ہوں۔ شیزا کے آنسو اب اس کے گالوں پر بہ رہے تھے، مگر یہ خوشی اور تشکر کے آنسو تھے۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے حیدر کے چہرے کو چھوا اور اپنے آنسو کے درمیان مسکراتے ہوئے بولی، آپ نے مجھے وہ عزت دی ہے حیدر جو کوئی اور نہیں دے سکتا۔ آپ میرے ابا کا سہارا بنے، میری عائزہ آپی کی آخری نشانی کو اپنا نام دیا۔ میں آپ سے کیسے محبت نہ کرتی؟ میں بھی آپ سے بہت محبت کرتی ہوں حیدر۔ یہ کانٹریکٹ اب میرا اور آپ کا نصیب بن چکا ہے۔ حیدر کے چہرے پر ایک فاتحانہ اور پرسکون مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ کھڑا ہوا اور اس نے شیزا کی پیشانی پر محبت سے لب رکھ دیے۔ اسی لمحے ننھا زین بھاگتا دوبارہ لان میں آیا اور حیدر کی ٹانگوں سے لپٹ گیا۔ پاپا۔ حیدر نے جھک کر زین کو اٹھا اور شیزا کے قریب کر دیا۔ شیزا نے ہنستے ہوئے زین کے ماتھے کو چوما اور بڑے مان سے اپنے اس بانجو کو حیدر کی گود میں دے دیا۔ حیدر نے ایک بازو میں زین کو سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے شیزا کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ آج سے یہ صرف زرار اور عائزہ کی نشانی نہیں ہے شیزا، حیدر نے ڈھلتے سورج کی خوبصورت روشنی میں کھڑے ہو کر کہا، یہ ہمارا بیٹا ہے، حیدر اور شیزا کا بیٹا۔ ہم دونوں مل کر اسے ماں اور باپ کا دونوں کا پیار دیں گے جس کی اسے ضرورت ہے، اور ہم اسے دنیا کا بہترین انسان بنائیں گے۔ شیزا نے حیدر کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ غروب آفتاب کی وہ سنہری کرنیں ان تینوں کے چہروں پر پڑ رہی تھی۔
ماضی کی وہ تمام سیاہیاں اور تلخیاں مٹ چکی تھی اور ان کی جگہ ایک روشن محبت بری اور پرسکون فیملی نے لے لی تھی۔